शोबिस को खैरबाद कहने वाली भारतीय अदाकारा ने आलम दीन से शादी कर ली। 5 दफा बिग बॉस के अलावा मुतअद्दिद शोज और बेशुमार टीवी एड्स और कमर्शियल करने वाली भारतीय अदाकारा सना खान 20 फिल्म्स में हीरोइन का किरदार भी निभा चुकी थीं। उनकी 20 फिल्म्स में से वजह तुम हो और सलमान खान के साथ की गई फिल्म जे हो ने सबसे ज्यादा शोहरत पाई, जबकि सना खान से कबल आमिर खान की फिल्म दंगल और सीक्रेट सुपरस्टार में काम करने वाली सारा वसीम भी दीन इस्लाम की राह को चुनते हुए बॉलीवुड को खैरबाद कह चुकी हैं। सना खान एक पाकिस्तानी आलम दीन और मुफ्ती तारक मसूद के बयानात सुनती थीं, जिसके बाद उन्होंने मुफ्ती तारक मसूद से फोन कॉल पर बात भी की। आपने वो सुना होगा एक मशहूर अदाकारा सना खान, जिसके आजकल सोशल मीडिया पे बड़ा चल रहा है। मेरा राब्ता हुआ, उस लड़की का फोन आया मेरे पास, पता चला बयान सुन रही है। मैंने ये उसकी इजाजत से आपके सामने शेयर कर रहा हूं। तो उसने मुझे बताया कि पहली बात तो ये कि मेरे ऊपर कतअन किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है जिसकी बेस पे मैं तोबा करके बॉलीवुड को मैंने छोड़ा है, क्योंकि उस पर इल्जामात लग रहे हैं मौलवियों ने उल्लू बनाया, मौलवियों ने बेवकूफ़ बनाया, ये किया वे किया। पहली दफ़ा तो बेचारी का मुझसे राब्ता हुआ है ठीक है ना। और उसने बताया कि मुझ पे किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है, और मैंने जो बॉलीवुड को छोड़ा तो मुझे बॉलीवुड में जाके अंदाज़ा हुआ कि ये काम ठीक, बोलो भाई, नहीं। इसमें इज्जत है, शोहरत है, लेकिन गलत तरीके से इज्जत और गलत तरीके से दौलत। उसने बताया कि एक एक रिबन काटने के ठीक ठाक पैसे मिल जाते हैं, सिर्फ इफ्तिताह करना है ना। तो उसने कहा मैं उम्रा करने गई इन्हीं पैसों से, लेकिन मेरे दिल में खलश थी कि मैं अल्लाह के घर भी हलाल पैसों से नहीं आई। एक आलिम की बात याद आई कि हीरा है ना, हीरा वो कीचड़ में पड़ा हुआ हो फिर भी वो होता क्या है, हीरा। तो ये जो कलमा है ना, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, ईमान, ये बड़ी जबरदस्त चिंगारी है। मुसलमान को एहसास होता है कि गलत क्या है, गलत। गैर मुस्लिम में बसा औकात एहसास ही नहीं होता। तो उस एक्ट्रेस ने बताया, उस लड़की ने बताया कि मुझे ये एहसास हो रहा था कि मैं जो उम्रा कर रही हूं ये उम्रा भी ठीक, बोलो भाई, नहीं। अपने जिस्म की नुमाइश करना, किसी जवान लड़की के लिए अपने आप को एक्सपोज करना ताकि लोग उसके जिस्म से लज्जत हासिल करें, ये गैर अखलाकी हरकत है भाई। इस पे आप दर्जनों दफ़ा अखलाक का लेबल लगा दें तो मेरे भाई, कौवे को कबूतर कहने से कौवा कबूतर नहीं बन जाता। लोग कहते हैं अपनी निगाहों को साफ रखो, तो जब निगाहें साफ ना तो आप उनके कपड़े आधे क्यों कर रहे हो? फिर आप इसीलिए तो आधे कपड़े कर रहे हो ताकि लोग इनको देखें। अगर लोगों ने बहन की नीयत से ही देखना है तो बहन तो पूरे कपड़ों में अच्छी लगती है कि नहीं लगती ठीक है ना। उसने तो ये बताया कि बॉलीवुड में मैं जब फिल्मों में काम करती थी मुझे एहसास था कि ये काम ठीक नहीं। उसने कहा कि मैं उम्रा करने गई, मैंने वहां अल्लाह से रो रो के दुआ मांगी, है अल्लाह मुझे इस मुसीबत से निकाल दे। और वो रो रही थी टेलीफोन के ऊपर, ये उसके जज्बात थे। सना खान ने अदाकारी छोड़कर तौबा करते हुए अपनी जिंदगी दीन इस्लाम के मुताबिक गुजारने की बुनियादी वजह भी बताई। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपसे एक ऐसी चीज़ शेयर करने जा रही हूँ जो जब मैंने सुनना शुरू किया मुझे वाकई लगा कि हाँ ये तो सच है और यही हकीकत है। और इस साल मैंने इस चीज़ को बहुत बार सुना और उस पर अमल करने की बहुत कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह उससे मेरी ज़िंदगी में काफ़ी तब्दीली आई। तो मैंने सोचा ये मैं आप सबसे भी शेयर करूं। शायद ये चीज़ को हम जानते होंगे, आप भी शायद मैं कहूँ तो आप इसे जानते होंगे, लेकिन कभी कभी जब हम उसे एक अलग स्टोरी के ज़रिए सुनते हैं या कोई अलग सेंटेंस बना के सुनते तो हमें लगता है कि हाँ वाकई ये चीज़ ने वाकई मेरे दिल को छू लिया। तो मैंने सोचा ये मैं आपसे भी शेयर कर लेती हूँ। तो ये मैंने बहुत अच्छी चीज़ बहुत सारे बयानों में सुनी है और पर्सनली भी सुनी है लोगों से कि जो कहते हैं ना थोड़ी सी मज़े के लिए जो इंसान थोड़े से मज़े के लिए ये कर लेता है वो कर लेता है, तो कहते हैं थोड़ी सी मज़े के लिए गुनाह ना करे, क्योंकि क्या होता है मज़ा तो निकल जाता है। अब मैंने
اللہ کی کوئی نافرمانی اگر ہم لے لیں تو میں نے تھوڑے سے مزے کے لیے وہ تو کر لیا, لیکن اب وہ تھوڑا سا وقت تو نکل گیا, مزہ بھی چلا گیا, لیکن کیا ہوا, گناہ ہمارے ساتھ رہ گیا. اب وہ گناہ کیا ہوگا, وہ گناہ ہمارے ساتھ قبر تک جائے گا, وہ آخرت کے دن ہمارے ساتھ حشر کے میدان میں کھڑا ہوگا اور ہمیں کیا کرے گا, جہنم میں چھوڑ کے آئے گا. تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں تھوڑے سے مزے کے لیے گناہ نہیں کرنا ہے. ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ مزہ تو ختم ہو جائے گا, پر یہ گناہ ہمارے ساتھ چلتا رہے گا, چلتا رہے گا, چلتا رہے گا, اور آپ تو جانتے ہیں اس کا اینڈ کہاں ہونا ہے. اور اسی طرح تھوڑی سی مشقت کے لیے آپ نیکی کرنا نہ چھوڑیں, کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ جو تھوڑی سی مشقت ہوتی ہے نا اس وقت وہ بھی نکل جاتی ہے. جیسے کہ اب مجھے تہجد میں اٹھا نہیں جا رہا ہے, یا فجر میں اٹھا نہیں جا رہا ہے نماز کے لیے, اور وہ مشقت ہوتی, تکلیف ہوتی ہے, آپ سب جانتے ہیں, مجھے بھی ہوتی ہے, تو وہ تکلیف ہوتی ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ارے سو جاتے ہیں نا, اٹھ کے قضا کر لیں گے, کیا مشقت کی وجہ سے. تو کیا ہوتا ہے, تھوڑی سی مشقت کی وجہ سے آپ نیکی کرنا نہ چھوڑیں, کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ مشقت کا وقت تو ختم ہو جاتا ہے, لیکن جو نیکی رہتی ہے وہ بھی سیم آپ کے ساتھ قبر تک جاتی ہے, حشر کے میدان میں آپ کے ساتھ کھڑے رہتی ہے, اور نیکی کیا کرتی ہے, آپ کو جا کے جنت میں چھوڑاتی ہے. تو اسی لیے آپ کوشش کریں کہ جتنا ہم گناہ سے دور رہ سکے, اور یہ سوچے اس مزے کے وقت کہ یہ مزہ تو بس کچھ وقت کا ہے, ختم ہو جائے گا, پر یہ جو گناہ ہے ہمارے سر رہ جائے گا اور ہمیں جہنم میں لے کر جائے گا, اور جنت کے اور ہمارے بیچ میں یہ ایک دیوار بن جائے گا جو ہم نہیں چاہتے ہیں کہ بنے. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم ہر چیز جو اپنی زندگی میں کرتے ہیں وہ سوچیں اور سوچ کے کریں, جس سے کہ ہم لوگوں کے لیے کبھی ہم کچھ ایسی چیزیں کہہ دیتے ہیں جو ان کے دل کو ٹھیس پہنچ جاتی ہے, انہیں برا لگتا ہے, لوگ تو آگے بڑھ جاتے ہیں, لیکن کیا ہوتا ہے وہ بھی گناہ آپ کے سر رہ جاتا ہے, اور وہ آگے جا کے آپ کو جنت میں اور آپ کے بیچ میں وہ دیوار بن جائے گی. تو ہمیں کوشش کرنا ہے کہ صرف نماز اور ان چیزوں کو تو دھیان میں رکھنا ہی ہے, بس اس کے علاوہ ہم اپنی ذاتی زندگی میں کیسے ہیں, ہم لوگوں سے کیسا بیہیویئر کر رہے ہیں, ان سے کیسی باتیں کر رہے ہیں, کہیں ان کا دل تو نہیں توڑ رہے, کہیں ان سے چیٹنگ تو نہیں کر رہے, کہیں ان کا پیسہ تو نہیں کھا رہے, کہیں ان کے ساتھ ان کی امانت میں خیانت تو نہیں کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بہت زیادہ ضروری ہے, اور یہ ساری چیزیں ہم اپنی زندگی میں لائیں گے تو اس سے کیا ہوتا ہے, ہم بھی ایک بہتر انسان بنتے ہیں, ہم دوسروں کے لیے بھی فائدے مند ثابت ہوتے ہیں, اور سب سے بڑا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. کبھی کبھی ہمیں اچھی چیز کرنے کا یا اچھا رہنے کا اس دنیا میں اس کا ریٹرن نہیں ملتا, بٹ ہمیں یاد رکھنا ہے ریٹرن ہمیں دنیا سے نہیں, ہمیں آخرت میں اللہ سے چاہیے. تو بس یہ مجھے آپ سے شیئر کرنا تھا, کیونکہ یہ چیز میری لائف میں بہت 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 ڈفرینس لائی, اور آپ دیکھ رہے ہو آج جو میں ایک میں کہہ سکتے ایک الگ انسان جو بن گئی ہوں, اور یہ چیز نے میری لائف میں بہت پازیٹیولی امپیکٹ کیا ہے. یہ دو چیز, اس پہ ہماری پوری زندگی بیسڈ ہے اور اس سے ہی ہماری دیکھا جائے تو پوری زندگی ہے, پیدا ہونے سے لے کے قبر کی گھڑی تک. تو بس میں نے سوچا آپ سب سے بھی شیئر کر دوں, تاکہ ہم جو اپنے لیے محنت کر رہے ہیں, اپنی جنت کے لیے محنت کر رہے ہیں, ہم اگر دوسروں کو بھی ساتھ لے کر چلے اور ان کی بھی جنت بنانے میں ان کی مدد کرے, تو اس سے اچھا کیا ہی بات ہوگی. کچھ ہی عرصے قبل بالی ووڈ اداکارہ ثنا خان نے اچانک شوبیز کو خیر بات کہہ کر سب کو حیران کر دیا تھا. اداکارہ کی شادی کی تقریب بھارتی ریاست گجرات کے شہر سورت میں منعقد ہوئی. نکاح والے دن ثنا خان نے سفید فراق, جبکہ شوہر مفتی انس نے بھی سفید کرتا زیب تن کیا ہوا تھا, جو سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے انتہائی پسند کیا جا رہا ہے, اور اس نئے جوڑے کو دنیا بھر میں خوب پذیرائی کے ساتھ ساتھ دعائیں بھی دی جا رہی ہیں. علی قاسمی, newsalert.com.pk. أخرجت للناس, you and I have been created for the betterment of mankind. So Ya Allah, what do? تأمرون بالمعروف. With your actions and your word and your speech, go and tell everyone what pleases me. وتنهون عن المنكر. And again with your actions and words in your speech, go and tell people what displeases me. And if you do so, تؤمنون بالله. It will increase your iman. It will increase your faith in me. A lot of scholars say that it will increase your faith on such a high level that you yourself will be shocked. And if you, I, and all of us try
and live the life of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah will safeguard our iman till the last breath of our life. May Allah bless us all.